बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान हूँ। नाज़रीन, सबसे पहले तो आज का दिन बहुत इंपॉर्टेंट है। सुहेल अफरीदी अपने तमाम MPs के साथ ये 92 की तादाद में है, बल्कि उन्होंने तादाद पूछी थी और फिर कंफर्म करके बताया था कि वो तमाम MPs मंगल वाले दिन सारे यहाँ पे पहुंचेंगे अडियाला जेल के बाहर। और ये प्लान किया गया था कि जितने भी ओहदेदार हैं पार्टी के, उन तमाम को अडियाला जेल के बाहर आना चाहिए। ये बात सलमान अकरम राजा साहब ने भी की, पार्टी के बाकी लोगों ने भी की कि सबको पहुंचना चाहिए और ज़रूर आना चाहिए, और जो लोग नहीं आएंगे उनको जवाब देना पड़ेगा। अब इमरान खान साहब की बहनों की कॉल है, और कॉल उन्होंने कोई आवाम को नहीं दी, उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उन लोगों को दी है जो आज इक्तदार में इमरान खान साहब की वजह से बैठे हुए हैं। और इमरान खान की बहनों ने कॉल अपने लिए भी नहीं दी, उन्होंने कॉल उसी आदमी के लिए दी है जिसकी वजह से ये तमाम लोग इक्तदार में बैठे हुए हैं, यानी इमरान खान की वजह से। वो कैद तन्हाई में है, उनकी बिनाई ज़ाया हो रही है, उनके साथ बहुत जुल्म हो रहा है जो आसिम मुनीर साहब के कहने पे हो रहा है। क्योंकि इमरान खान साहब ने खुद कहा था कि मुझे कुछ भी हो जाए तो आपने बदला आसिम मुनीर से लेना है, मुझे या मेरी बीवी को कुछ हुआ तो जिम्मेदार आसिम मुनीर होगा। ये इमरान खान साहब ने एक मरतबा नहीं कई मरतबा कहा। अब इमरान खान साहब की बहनों ने आज के दिन के लिए ऐलान किया हो। अब देखना यह है कि सब लोग पहुंचते हैं, कैसे पहुंचते हैं और क्या मनाजर हम देखते हैं। क्योंकि इससे पहले शहबाज शरीफ साहब ने अचानक से रब्ता कर लिया सुहेल अफरीदी से। अब लाजमी बात है, कोई शहबाज शरीफ साहब ने इसलिए तो रब्ता नहीं किया होगा कि वो इमरान खान साहब से मुलाकात करवा देंगे, क्योंकि वो तो फील्ड मार्शल ने फैसला करना है। शहबाज शरीफ साहब ने तो पहले कहा पूछ के बताऊंगा। अब पता नहीं पूछने पे उन्हें कितनी डांट पड़ी है, जिसके बाद दोबारा उन्होंने पूछने की कोशिश ही नहीं की। हुकूमत ने क्या किया कि रावलपिंडी में दफा 144 नाफज कर दी है और अडियाला की तरफ किसी भी किस्म के इज्तिमा पर पाबंदी लगा दी है। इसके बारे में बाकायदा एक्सप्रेस न्यूज में और जितने भी पाकिस्तान के अंदर मीडिया चैनल हैं तमाम ने इस खबर को छापा है और कैटेगोरिकली बताया कि रावलपिंडी में दफा 144 नाफिज कर दी गई, हर किस्म के इज्तिमात पे पाबंदी लगा दी गई। और ये वजह सिर्फ यही है कि इमरान खान साहब के लिए लोग ना निकले और अडियाला जेल के बाहर वो एक रश पैदा ना हो, क्योंकि ये चीजें जो हैं वो पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट को परेशान करती हैं कि हमने सारा कुछ करके देख लिया, हर बंदा पकड़ के अंदर डाल दिया, कारकुनों को कत्ल भी कर दिया। इसके बावजूद जब इमरान खान साहब कॉल देते हैं या उनकी बहनें कॉल देती हैं तो लोग क्यों आ जाते हैं। अब ये पब्लिक को कॉल नहीं दी गई, ये कॉल दी गई है उन लोगों को जो बेनिफिशरी हैं इमरान खान साहब की सियासत के। अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या वो लोग जाएंगे। देखें ना, गिरफ्तारी है ना सिर्फ, और क्या है। इमरान खान साहब भी गिरफ्तार है, उनकी अहलिया भी गिरफ्तार है। अब इनमें से कोई इमरान खान से तो बड़ा नहीं है ना। अगर इमरान खान साहब गिरफ्तारी दे सकते हैं और इतनी सख्त जेल काट सकते हैं तो ये लोग तो इमरान खान के बेनिफिशरी हैं, इन्हें भी फिर जेल काट लेनी चाहिए। तो इनको आज बड़े इम्तिहान में डाल दिया गया है। देखें इनके साथ क्या होता है या ये क्या करते हैं। एक और खबर नाजरीन चलवाई जा रही है, और ये खबर कुछ ऐसे लोगों से चलवाई जा रही है जो लोग मशहूर हैं इस हवाले से कि जब भी कभी किसी चीज का माहौल बनाना होता है या पब्लिक को चेक करना होता है तो ये लोग खबरें मार्केट के अंदर फेंकते हैं। खबर मार्केट में ये फेंकी जा रही है कि एक और आईनी तरमीम करके फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब सदर पाकिस्तान बनना चाहते हैं, और वो ये चाहते हैं कि सदर का ओहदा उनके पास रहे। ये मुबैना तौर पे वो लोग कह रहे हैं जो मार्केट में खबरें फ्लोट करने के मास्टर हैं, और उन्होंने कहा कि ये आईनी तरमीम भी करवा ली जाएगी। अच्छा, मेरे ख्याल में ये इतना कोई सौखा काम नहीं है, लेकिन फिर भी मेरी ये ख्वाहिश है कि अगर फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ये चाहते हैं कि वो सदर पाकिस्तान बने तो फिर बने एक दफा, उन्हें आटे और दाल का भाव पता चले। क्योंकि जब वो सदर पाकिस्तान बनेंगे ना तो फिर वो फौजी यूनिफॉर्म के पीछे छुप नहीं सकेंगे। फिर अवाम उन पे बिल्कुल वैसे ही तनकीद करेगी जैसे एक सियासी आदमी के ऊपर तनकीद की जाती है। फिर अवाम वैसे ही सवालात पूछेगी जैसे एक सियासी आदमी से सवालात किए जाते हैं। अब वो देखें ना, पाकिस्तान में आप ब्यूरोक्रेट से सवाल कर सकते हैं, सरकारी मुलाजमीन को पूछ सकते हैं, अगर आप ताकतवर हैं तो थोड़ा और ऊपर जाके पूछ सकते हैं, लेकिन आप आर्मी चीफ को नहीं पूछ सकते पाकिस्तान में। उनके आगे आप सवाल भी नहीं कर सकते उनकी मर्जी के बगैर। ये एक मुकद्दस गाय बनाया हुआ है ना इस ओहदे को। तो जब ये किसी दूसरे ओहदे पे आएंगे तो इनको आटे दाल का भाव पता चलेगा। लेकिन ये इतना आसान नहीं है। आसिफ अली जरदारी साहब को कम से कम जो देना पड़ेगा वो बिलावल जरदारी को वजीर आजम बनाना पड़ेगा। तो क्या शहबाज शरीफ इसके लिए तैयार है? क्या नवाज शरीफ इसके लिए तैयार है? पाकिस्तान का इन लोगों ने भट्टा बिठा दिया है, इकॉनमी मुकम्मल तौर पे तबाह कर दी है, कर्जे इतने ज्यादा ले लिए हैं कि कोई भी हुकूमत आकर इन कर्जों को नहीं उतार पाएगी। महंगाई इतनी बढ़ा दी है कि अब ये महंगाई कम नहीं हो पाएगी। जो कम करने की कोशिश करेगा वो मुल्क को दिवालिया कर देगा। ये मैं आपको सही बात बता रहा हूं। आज अगर ये इमरान खान को लाके हुकूमत दे दें तो 10 साल से पहले ये इकॉनमी अब ठीक नहीं हो सकती जो इन्होंने इसके साथ कर दिया है। 4 साल में इन्होंने इतना कर्जा लिया जितना कर्जा पाकिस्तान बनने के बाद से लेकर अब तक हमने 70 साल में लिया था। जो कर्जा पाकिस्तान ने 70 साल में लिया उतना कर्जा इन्होंने 4 साल में लिया। जो चीजें पाकिस्तान के साथ पिछले 50 साल में नहीं हुई इन्होंने कर दी। सरमायाकारी बुरी के रिकॉर्ड तोड़ दिए, जितनी मल्टीनेशनल कंपनियां सारी भाग गई, पाकिस्तान से ब्रेन ड्रेन हो गया, मिलियंस की तादाद में लोग पाकिस्तान से निकल गए, लोग अपना पैसा ले लेकर भाग गए, इंडस्ट्री सारी बंद हो गई, बड़े बड़े कारोबार फारिग हो गए, किसी किस्म का इनका टैक्स का हदफ पूरा नहीं हो रहा। इसीलिए वो जरा अपने मुंह से मानते हैं
کہ جناب کیونکہ ہم ٹیکس اکٹھا کرنے میں ناکام ہو گئے لہذا ہم نے لیویاں لگا دی, لہذا ہم نے عام آدمی کے اوپر بوجھ ڈال دیا, لہذا ہم نے پیٹرول مہنگا کر کے وہاں سے ٹیکس اکٹھا کر دیا. اور میں پرویز رشید صاحب کو دیکھ رہا ہوں, یہ غلط فہمی رہی ہم لوگوں کو کہ پرویز رشید کوئی اینٹی اسٹیبلشمنٹ آدمی ہے, یا ہمیں یہ غلط فہمی رہی کہ پرویز رشید جو ہے وہ ایک سچ بولنے والا آدمی ہے. پرویز رشید نے جھوٹ بولنا شروع کر دیا, کہنا شروع کر دیا انہوں نے جناب کہ یہ جو پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں بڑھ رہی ہیں یہ امریکہ اور ایران کی جنگ کی وجہ سے بڑھ رہی ہیں. وہ اتنی تو ادھر نہیں بڑھ رہی جتنی آپ نے بڑھا دی ہیں. بے اگر امریکہ اور ایران کی جنگ کی وجہ سے یہ قیمتیں بڑھ رہی ہیں تو آپ کے تو امریکہ سے بڑے اچھے تعلقات ہیں, آپ کیوں بڑھا رہے ہیں؟ انڈیا کے تعلقات امریکہ کے ساتھ اتنے اچھے نہیں ہیں, وہ نہیں بڑھا رہا. یعنی اتنی سری لنکا میں نہیں بڑھی, اتنی بنگلہ دیش میں نہیں بڑھی, اتنی انڈیا میں نہیں بڑھی, اتنی افغانستان میں نہیں بڑھی, اتنی قیمتیں تو نیپال اور بھوٹان میں نہیں بڑھی جتنی آپ نے بڑھا دی ہیں. بیڑا غرق کر دیا آپ نے پاکستان کا, پاکستان کے لوگوں کا, اور عام آدمی کی آپ نے کمر توڑ دی. اور آپ لیمو کے ساتھ کہہ رہے ہیں کہ جناب نہیں یہ تو وہاں جنگ چل رہی ہے, جنگ کی وجہ سے نہیں ہے. آپ کے وزراء خود مان رہے ہیں کہ یہ جنگ کی وجہ سے نہیں ہے, یہ ہماری نالائکی کی وجہ سے ہے کہ ہم ٹیکس اکٹھا نہیں کر پائے, لہٰذا اب ہم لوگوں کا خون نچوڑ رہے ہیں, ہم پیٹرول مہنگا کر رہے ہیں, مہنگائی کا ایک طوفان لے کر آ رہے ہیں. دیکھیں نا انہوں نے پاکستان کے ساتھ کیا کیا, دونوں بھائیوں نے, نواز شریف نے اور شہباز شریف نے. میں تو اس میں زرداری نے بھی حصہ ڈالا ہے, اس میں پرویز مشرف نے بھی حصہ ڈالا ہے. صرف ایک لیڈر اس ملک میں آیا عمران خان جس نے اس میں حصہ نہیں ڈالا, بلکہ اس نے اس میں کوشش کی کہ قوم کو اس میں سے نکالے, اور اسی وجہ سے پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ اس کی دشمن ہو گئی, کیونکہ ان کے لوگوں کے بھی کھانچے لگے ہوئے ہیں. تو ہر جگہ پہ جو ہے نا سب کے کھانچے لگے ہوئے ہیں. یہ جو آئی پی پیز والا معاملہ ہے اس کے اوپر میں ایک اسپیشل ویلاگ کرنے والا ہوں, تھوڑا سا کام رہ گیا, مکمل کر کے پھر اس کو تفصیلی ایک ویلاگ آپ کے سامنے رکھتے ہیں. تو بجلی صارفین سے 3 سالوں میں 19 کھرب وصول کیے گئے, یعنی 1900 ارب روپیہ بجلی صارفین سے 3 سالوں میں موجودہ سرکار نے وصول کر لیا. اور یہ ٹیکس کا پیسہ ہے, یہ اضافی ٹیکس وصول کیا, یہ بجلی کی قیمت نہیں ہے. بجلی کے اوپر جو ٹیکس وصول کیا, جو اضافی ٹیکس وصول کیا, وہ 3 سالوں میں 1900 ارب روپیہ وصول کر دیا انہوں نے, 19 کھرب روپیہ. آپ اندازہ کریں. اور پاکستانیوں کو انہوں نے کہا تھا کہ ہم تو 300 یونٹ تک بجلی مفت دیں گے. انہوں نے کہا تھا کہ جناب ہم تو آپ کو پیٹرول لینے کے لیے آپ جایا کریں گے تو موٹر سائیکل والے کو پیسے نہیں دینا پڑیں گے. اس قسم کے وعدے کر کے ان کا منشور میں نے نکالا ہے, پی ایم ایل این کا اور پیپلز پارٹی کا. میں ایک آدھے دن میں آپ کو منشور بھی ان کا پڑھ کے سناتا ہوں, آپ کو بتاتا ہوں انہوں نے کیا وعدے کیے تھے اور قوم کے ساتھ انہوں نے کیا کیا ہے. بہرحال پابندی صرف پاکستان میں ایک ہی بات پہ ہے کہ عمران خان کو بس اس کی آواز نہ آئے, اس کی تصویر نہ آئے. جو آدمی اس کے حق میں بات کرے وہ بات نہیں سنائی دینی چاہیے. کوئی بھی چیز جو عمران خان سے ریلیٹڈ ہے وہ پبلک تک نہیں پہنچنی چاہیے, بس اس ایک بات پہ پابندی ہے. باقی آپ نے جو لٹ مار کرنی ہے آپ کریں. یہ دیکھیں نا بجلی صارفین سے انہوں نے کتنی لٹ مار کی ہے, 3 سالوں میں 19 کھرب وصول کر دیے. وہ اسلام آباد میں 12 ارب روپے کا ایک سکینڈل بھی آ گیا جس کے اندر کچھ بیوروکریٹ بھی ملوث ہیں. اور گیم کیا ڈالی جناب, پیٹرولیم مصنوعات جو ہیں ان کو ذخیرہ کرتے ہیں, اس کے اوپر منافع کماتے ہیں. لاؤ اپنا اپنا پیسہ جمع کراؤ. کئی لوگوں نے حرام کا پیسہ کمایا ہوا تھا, 17ویں 18ویں 19ویں گریڈ کے آفیسر, انہوں نے اپنا پیسہ ادھر لگا دیا, بیچارے رولا بھی نہیں ڈال سکتے کہ اب بتانا پڑے گا نا پیسہ آیا کہاں سے. بھئی جس نے کروڑوں روپیہ لگایا وہ تنخواہ میں سے تو نہیں لگا سکتا. اب یہ سرکاری افسران نے اپنا کروڑوں روپیہ جو سائیڈ پہ کیا ہوا تھا وہ اس سٹے میں لگا دیا کہ جناب ایک بحران آیا ہوا ہے, ہم بھی پیسہ کما لیتے ہیں. جیسا کہ مبینہ طور پہ کہا جا رہا ہے کہ بہت سارے سرمایہ دار مڈل ایسٹ میں پیسہ کما رہے ہیں, انہیں پہلے ہی پتا چل جاتا ہے کہ اب ڈونلڈ ٹرمپ نے کیا کہنا ہے اور اب کس قسم کا سٹیٹمنٹ آئے گا. اب لڑائی والا ماحول بنے گا یا اب امن والا ماحول بنے گا, قیمت $10 نیچے جائے گی یا $5 اوپر جائے گی, وہ ان کو پہلے سے آئیڈیا ہوتا ہے, وہ پیسہ بنا رہے ہیں. اسی طرح کا ایک مافیا اسلام آباد میں تھا, یہ 12 ارب روپے کا سکینڈل جو ہے نا, پیٹرول ذخیرہ کریں گے, منافع کمائیں گے, آپ کو بھی حصہ دیں گے, لالچ دے کے. تو یہ ایک میگا سکینڈل اسلام آباد میں منظر عام پہ آ گیا. جو مرضی کریں آپ, لٹ مار کی کھلی اجازت ہے پاکستان میں, بس آپ نے پاکستان تحریک انصاف سے دور رہنا ہے, باقی آپ جو مرضی کریں. فضل الرحمان صاحب کو آج سمجھ آئی ہوگی, جیسے کہ زرداری صاحب کو اب سمجھ آ رہی ہے, جیسا کہ بلاول کو اب سمجھ آ رہی ہے کہ بروٹ میجورٹی ہوتی کیا ہے. جب ڈنڈا دے کے ان سے کروایا جائے گا نا آئینی ترمیم پہ دستخط, جب 28ویں آئینی ترمیم پہ ان سے دستخط کروائے جائیں گے اور ان سے ووٹ لیے جائیں گے, تو تب انہیں مزہ آئے گا اور پتہ چلے گا کہ بروٹ میجورٹی ہوتی کیا ہے. فضل الرحمان صاحب کو سب نے سمجھایا. میں نے اس وقت بھی کہا تھا کہ باری باری سب کی باری, لیکن اس وقت ان کی موجیں لگی ہوئی تھی, ان کو مزے آ رہے تھے. آج فضل الرحمان صاحب قومی اسمبلی میں تقریر کر رہے تھے, ان کی آواز ہی کاٹ دی. آپ اندازہ کریں کہ فضل الرحمان کی بھی آواز بند کر دی جس نے عمران خان کی حکومت گرانے میں مرکزی کردار ادا کیا تھا اور اسٹیبلشمنٹ کا سب سے مین مہرہ بنا تھا. فضل الرحمان صاحب نے مین مہرے کے طور پہ اپنی ڈیوٹی کی تھی اور اس وقت عمران خان کی حکومت گرانے میں سب سے کلیدی کردار ادا کیا تھا. آج جناب قومی اسمبلی میں اظہار خیال کر رہے تھے, جب تک میٹھی میٹھی باتیں کی تب تک چلتا رہا معاملہ, جیسے ہی تنقید شروع کی ان کی آواز بند کر دی گئی. یہ سب کے ساتھ ہوگا, یہ زرداری کے ساتھ بھی ہوگا, نواز شریف کے ساتھ بھی ہوگا, ان کے بچوں کے ساتھ بھی ہوگا. پاکستان کے ہر سیاستدان کو اس میں سے گزرنا پڑے گا, کیونکہ یا تو آپ فیلڈ مارشل کی یا جو بھی اس وقت کا جرنیل ہوگا, آپ یا تو اس کی باتیں مانیں گے چپ کر کے, یا پھر آپ سختیاں برداشت کریں گے. دوسرا رستہ کوئی نہیں یہ چھوڑیں گے. دیکھیں نا عمران خان نے کتنا موقع دیا سب کو, بہت موقع دیا عمران خان نے. عمران خان نے اپنے حصے کی مار بھی کھائی, جو خود غلطی کی اس کی بھی مار کھائی, اور جو باقیوں نے کیا اس کا بھی کفارہ ادا کیا.
इमरान खान ने लगभग पाकिस्तान की सारी सियासी क्रीम का कुफारा अदा कर दिया, इतनी मार खाई और इन सारों को बार बार मौका दिया कि आओ मिलकर बैठ जाओ, मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट को वापस बैरकों में भेजते हैं। जिस वक्त आसिम मुनीर की एक्सटेंशन का मामला चल रहा था तो पीएमएलएन को इस बात का खतरा था और उनके लोग ये कहते थे कि अगर हमने आसिम मुनीर साहब को एक्सटेंशन ना दी तो वो पीटीआई के साथ मिलकर हमारी मंजी ठोक देंगे। तो उस वक्त इमरान खान साहब ने जेल से एक बड़ा सख्त पैगाम दिया और आसिम मुनीर साहब के ऊपर कड़ी तनकीद करते हुए नवाज शरीफ और जरदारी को मौका दिया कि लो मैं कोई डील नहीं करता, मैंने तुम्हें फिर प्लेट में रख के दे दिया, आओ जमहूरियत के लिए इकट्ठे हो जाए। लेकिन ये छोटे छोटे वक्ती मफाद के लिए इन्होंने बहुत बड़ा सियासतदानों का नुकसान कर दिया। आज सियासत पाकिस्तान में इतनी कमजोर हो गई है, उसके लिए इमरान खान साहब ने इनको मौका दिया था कि इस सारे मसले में से आप निकल जाए, मैं कोई डील नहीं करूंगा और निकलो इसमें से और मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट को वापस बैरक में भेजो, हम पाकिस्तान में नया इलेक्शन करवा लेंगे। देखे ना, इमरान खान परफॉर्म करेगा तो ठीक है, नहीं करेगा तो वापस किसी और की बारी आ जाएगी। जमहूरियत तो ऐसे ही होती है। लेकिन इन सारों ने ये चुना कि हमने जूते पॉलिश करने, अब जूते पड़ने का टाइम आ गया इनको। जरदारी साहब मदमजा हो रहे हैं, फजल रहमान साहब की भी आवाज कट रही है, तो बारी बारी सबकी बारी है। मैंने बहुत दफा कहा और अब ये होता हुआ आपको दिखाई भी दे रहा है। नाजरीन, ट्रंप के कुछ स्टेटमेंट्स आए हैं। अब क्योंकि हम बैनुल अक़वामी खबरों की तरफ जा रहे हैं तो मैं कुछ चीजें आपके सामने रखता हूं। डोनाल्ड ट्रंप के जो गुज़िश्ता 24 घंटे के बयानात हैं, क्योंकि ईरान ने जब तजावीज़ वापस भेजी तो डोनाल्ड ट्रंप को उसकी बड़ी तकलीफ हुई। डोनाल्ड ट्रंप ने अब बड़े सख्त बयानात दिए। ट्रंप ने कहा कि इनके पास ईरान को एटमी हथियारों के हुसूल से रोकने के लिए एक बेहतरीन हिकमत अमली अभी भी मौजूद है। ट्रंप के मुताबिक ईरान ने जमीन दोज यूरेनियम के हवाले से वादे किए थे, लेकिन फिर अपने जवाब में इन वादों को शामिल नहीं किया।